दादी की दवाइयां लिए निशा बस स्टॉप पहुंची तो गांव जाने वाली गाड़ी 5 मिनट पहले जा चुकी थी। वो सहमी सी बेंच पर बैठी अगली गाड़ी का इंतजार कर रही थी जब दो ओबाश लड़के इसकी तरफ बढ़ते इसका दुपट्टा खींचकर जमीन पर फेंक गए। वो मदद के लिए चीखने चिल्लाने लगी मगर किसी की जुर्रत ना थी। सितारा बेगम के बंदूक बरदार दलालों को रोके। वो ऐसी कई बेबस लड़कियों को अगवा करके खोटे की जीनत बना चुकी थी। चुपचाप गाड़ी में बैठती है या सबके नंगा करूं तुझे। इनमें से एक ऊंची आवाज में चीखा तो वो इसके आगे हाथ जोड़ते रोने लगी। मैं शरीफ लड़की हूं, बीबी फातिमा की कसम, मुझे छोड़ दो। इसकी आखिरी बात पर फकीर के रूप में बैठा इंटेलिजेंस ऑफिसर यजदान जाफरी शेर की तरह धाड़ता। निशा दवाइयों का खाली पैकेट हाथ में लिए नुसरत बेगम के कमरे में दाखिल हुई। वो सोफे पर सीधी बैठी कुरान पाक की तिलावत में मशगूल थी। निशा ने खामोशी से जूते उतारे, इनके करीब फर्श पर बैठ गई और इंतजार करने लगी। चंद लम्हों बाद नुसरत बेगम ने आखिरी आयत मुकम्मल की। निहायत अकीदत से कुरान पाक को चूमा, गुलाफ में लिपटा, दोनों हाथ उठाकर दुआ मांगी और फिर अपने वजूद पर फूंक मारकर नजरें निशा की तरफ उठाई। इनके लबों पर हमेशा की तरह मदम सी मुस्कुराहट थी मगर निशा के माथे पर पड़ी शिकने देखकर वो मुस्कुराहट में धुंधला गई। क्या हुआ, इतनी परेशान क्यों बैठी हो? निशा ने खाली पैकेट इनकी गोद में रख दिया। 1 हफ्ता हो गया दादी, आपकी दवाइयां खत्म हुए, यजदान को कोई फिक्र ही नहीं। आप 2 दफा इन्हें फोन कर चुकी हैं, मैंने भी अपनी अना मारकर इन्हें मैसेज किया था लेकिन ना दवाई आई और ना कोई खबर। फिर भी आपको यकीन है कि वो भेज देगा। आखिर क्यों, मुझे जाने क्यों नहीं दे रही शहर? मैं खुद ले आती हूँ। नुसरत बेगम ने आहिस्ता से इसके सर पर हाथ फेरा। शहर कोई गली का मोड़ नहीं है निशा, यहाँ से 5 घंटे का सफर है, अकेली कैसे जाओगी? वो भेज देगा। इसने कहा था ना, एक जरूरी केस में फंसा हुआ है। पुलिस की नौकरी ऐसी होती है, कभी कभी अपने खाने पीने का भी होश नहीं रहता। दवाइयां शायद इसलिए भूल गया हो। निशा ने बेबसी से होंठ भींच लिए। हर दफा ये कहती हैं वो भूल गया, वो मसरूफ था, इसे वक्त नहीं मिला। आखिर कब तक? अगर आपकी तबीयत ज्यादा खराब हो गई तो? अल्लाह बड़ा कारसाज है बेटा, अल्लाह ने तो मुझे आपका सहारा बनाया दादी, मैं आपको इस हाल में नहीं देख सकती। नुसरत बेगम ने गहरा सांस लिया, फिर फोन उठाते हुए बोली, अच्छा अभी बात करती हूँ इससे, अगर इसने कोई ठोस जवाब नहीं दिया तो फिर सोचेंगे। इन्होंने नंबर मिलाया, काफी देर तक घंटी बजती रही मगर किसी ने कॉल नहीं उठाई। निशा ने तंजी अंदाज में मुस्कुराकर दूसरी तरफ मुंह कर लिया। नुसरत बेगम ने दोबारा कॉल मिलाई। इस बार चंद लम्हों बाद फोन उठ गया। वालेकुम अस्सलाम दादी। दूसरी तरफ से यजदान की संजीदा आवाज आई, वालेकुम अस्सलाम मेरे बच्चे, कैसे हो, तबीयत कैसी है और तुम्हारा ऑपरेशन सब कैसा चल रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक है दादी, आप काम की बात करें, मुझे अभी के एक जरूरी जगह जाना है। नुसरत बेगम चंद लम्हे खामोश रहीं, फिर नरम लहजे में बोली, बेटा दवाइयों का कहना था, खत्म हुए 1 हफ्ता हो गए, अभी तक नहीं पहुंची। हाँ मैंने बात कर ली, 1-2 दिन में पहुंच जाएंगी, लेकिन बेटा। इनकी बात अभी पूरी भी नहीं हुई थी कि दूसरी तरफ से कॉल कटने की आवाज आई। नुसरत बेगम ने आहिस्ता से फोन नीचे रखा। निशा मुसलसल इनका चेहरा देख रही थी। इसके जब्त का बंधन टूट गया। बहुत मान है ना आपको अपने पोते पर, देख लिया आपने। 1 मिनट नहीं था इसके पास, 2 मिनट सुकून से बात भी नहीं कर सका। गुस्सा ना करो बेटा। क्यों ना करूं, आपकी दवाइयां खत्म है, आपकी सेहत इस काबिल नहीं है कि बगैर दवा के रहें, और इसे 1-2 दिन की पड़ी है। अब आप मुझे नहीं रोकेंगी, मैं खुद शहर जा रही हूँ। हरगिज नहीं। नुसरत बेगम की आवाज पहली बार सख्त हुई। तुम लड़की जात हो, अकेली इतना लंबा सफर नहीं करोगी, और अगर यजदान को मालूम हो गया कि तुम इसकी इजाजत के बगैर हवेली से बाहर निकली हो तो वो टांगे तोड़ देगा तुम्हारी। निशा तल्खी से हंस दी। इन्हें मेरी फिक्र कब से होने लगी? वो तो मेरा चेहरा देखना भी पसंद नहीं करते। इन्हें लगता है मैंने मारा इनकी माँ को। पुरानी बातों को आज भी वो दिल में लेकर बैठे हैं। आपकी सबसे बड़ी गलती थी दादी, मेरा और इनका निकाह करवाना। नाराजगी अपनी जगह होती है, जिम्मेदारी अपनी जगह। अगर जिम्मेदारी का एहसास होता तो आज आपकी दवाइयां खत्म ना होती।
इसकी आवाज भरा गई। मैं आपको अपनी आंखों के सामने तकलीफ में नहीं देख सकती दादी। मेरे माँ बाप नहीं रहे, मेरे पास आपके सिवा कोई नहीं है। आप भी मेरी दुनिया। इन्हें तकलीफ नहीं होती तो ना हो, मगर मुझे होती है, बहुत होती है। ये कहकर वो तेजी से पलटी और कमरे से निकल गई। नुसरत बेगम काफी देर तक बंद होते हुए दरवाजे को देखती रहीं। फिर इनकी नजरें दीवार पर लगी इस तस्वीर पर जा ठहरी जिसमें इनके दोनों बेटे मुस्कुरा रहे थे। नम आंखों के साथ धीरे से बोली, तुम दोनों अपनी जिदें साथ लेकर सजा इन बच्चों को क्यों मिल रही है? एक तो नफरत में जल रहा है, दूसरी मोहब्बत में पिघल रही है। ए अल्लाह, मेरे घर को फिर से घर बना दे, इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। वो आंखें बंद करके सर सोफे से टिका चुकी थी, इस बात से अनजान कि इनकी बोटी किस शेर को छेड़ने जा रही है। दूसरी जाने पुलिस की गाड़ियां खामोशी से कोठे के बाहर आकर रुकी तो यजदान जाफरी ने अपनी टोपी सीधी की, यूनिफॉर्म के बटन पर एक नजर डाली और ठंडी निगाहों से पूरी इमारत का जायजा लिया। इसके साथ खड़ी स्पेशल टीम इसके एक इशारे की मुंतजर थी। इसने हाथ बुलंद करके मुख्तसर सा इशारा किया, कोई भी पिछले दरवाजे से ना निकल पाए, जिंदा पकड़ने हैं। फाइल सिर्फ मजबूरी में होगा। अगले ही लम्हे दरवाजा जोर से खुला और पूरी टीम अंदर दाखिल हो गई। अंदर मौजूद लोगों पर जैसे कयामत टूट पड़ी। नीम उरिया लिबास पहने लड़कियां नाच रही थीं, चंद मर्द इन पर नोट उछाल रहे थे, मगर पुलिस को देखते ही हर तरफ भगदड़ मच गई। कोई पर्दों के पीछे छुपने लगा, कोई सीढ़ियों की तरफ भागा, मगर यजदान के जवान पहले ही हर रास्ता बंद कर चुके थे। कोई अपनी जगह से नहीं हिलेगा। यजदान की गरजदार आवाज पूरे हॉल में गूंजी। दो आदमियों ने भागने की कोशिश की तो इसके साथियों ने इन्हें जमीन पर गिराकर हथकड़ियां लगा दी। यजदान ने एक नजर सब पर डाली, फिर हुक्म दिया, तमाम मर्दों को गिरफ्तार करो, एक एक की शनाख्त होगी, कोई सिफारिश नहीं चलेगी। चंद ही लम्हों में तमाम मर्दों को कितार बनाकर बाहर ले जाया जा रहा था। वो चीख रहे थे, मिन्नतें कर रहे थे, मगर यजदान ने पलट कर भी नहीं देखा। इसकी नजरें अब इन लड़कों पर थीं जो खौफ से एक दूसरे के करीब सिमटी खड़ी थीं। नजरें जमीन पर जमी हुई थी। इसने सख्त लहजे में कहा, सर उठाओ। कोई ना हिला। इसने एक कदम आगे बढ़कर बुलंद आवाज में पूछा, इस कोठे की मालकिन सितारा बेगम है? खामोशी छा गई, किसी के लब ना हिले। यजदान ने बगैर एक लम्हा जाए कि अपनी पिस्तौल निकाली और छत की तरफ फायर कर दिया। धमाके की आवाज से सब चीख उठी और घुटनों के बल बैठ गईं। एक लड़की रोते हुए बोली, साहब गोली मत चलाएं, हम बताते हैं। यजदान ने पिस्तौल नीचे करते हुए कहा, बोल। लड़की रोते हुए बोली, ये कोठा कायनात बेगम चलाती है, असल मालकिन सितारा बेगम है, मगर आज वो यहाँ नहीं है। कहाँ गई है? इसकी आवाज में ऐसी सख्ती थी कि लड़की के होंठ कांपने लगे। लाहौर रेड लाइट एरिया के सबसे बड़े कोठे पर। वहां 4 बड़े कोठों की मालकिनें जमा हुई हैं। वो तय करेंगे कि नई लड़कियों को किस शहर भेजना है, किसको कहाँ रखना है। यजदान की जबड़े की रगें तन गईं। इसने मुठ्ठियां भींच ली, मगर अपने गुस्से को काबू में रखा। शला में खामोश रहने के बाद इसने लड़कियों की तरफ देखा। अब एक सवाल का जवाब दो, यहाँ जो भी खड़ी है क्या अपनी मर्जी से इस दलदल में या जबरदस्ती लाई गई है? फिर खामोशी छा गई। कोई बोलने की हिम्मत न कर सका। यजदान की आवाज पहली बार नरम हुई, मेरी तरफ देखो, आज के बाद तुम पर कोई हाथ नहीं उठा सकेगा। पुलिस यहाँ तुम्हें गिरफ्तार करने नहीं, आजाद कराने आई है। अगर तुम में से किसी एक ने भी सच बोल दिया तो मैं वादा करता हूँ, कायनात बेगम हो या सितारा बेगम, कोई कानून से नहीं बचेगा। ये सुनते एक लड़की फूट फूट कर रोने लगी। साहब, हम में से कोई भी अपनी मर्जी से यहाँ नहीं है। किसी को नौकरी का झांसा देकर लाया गया, किसी को बेच दिया गया, किसी को अगवा करके हमें मारा जाता है, भूखा रखा जाता है, भागने की कोशिश करें तो मिसाल बना दी जाती है। बाकी लड़कियों की आंखों से भी आंसू बहने लगे थे। यजदान ने गहरा सांस लिया। इसके चेहरे पर गुस्सा साफ दिखाई दे रहा था, मगर इसने खुद को संभाला। ऐसे साथ खड़ी लेडी पुलिस कांस्टेबल की तरफ देखा। इन सबको इज्जत के साथ बाहर ले जाओ, किसी के साथ मुजरिमों जैसा सलूक नहीं होगा। पहले मेडिकल होगा, फिर बयान रिकॉर्ड किए जाएंगे, और जब तक इनके घर वालों का सुराग नहीं मिलता इन्हें सरकारी तहफ्फुज़ दिया जाएगा।
जी सर। लेडी कांस्टेबल ने फौरन हुक्म पर अमल किया। लड़कियां एक एक करके बाहर जाने लगी। यजदान वहीं खड़ा पूरे हॉल को देखता रहा। इसकी नजरें इन दीवारों पर थीं जिन्होंने न जाने कितनी चीखें अपने अंदर दफन कर रखी थीं। दिल चाह रहा था कि इसी लम्हे इस जगह को आग लगा दे, मगर वो जानता था कि कानून जज्बात से नहीं सबूत से चलता है। छह लम्हों बाद वो बाहर निकला, दरवाजे पर सरकारी मोहर लगवाई और बुलंद आवाज में बोला, आज से कोठा सील है। अदालत के हुक्म तक यहाँ कोई कदम नहीं रखेगा। जो मोहर तोड़ेगा सीधा जेल जाएगा। फिर इसने आखिरी बार इमारत की तरफ देखा, गाड़ी का दरवाजा खोला और मजबूत लहजे में अपनी टीम से कहा, लाहौर चलने की तैयारी करो। अब बारी सितारा बेगम की है। रात की तारीकी हर सू फैल गई थी। पूरा दिन मामूल के मुताबिक बीत गया था। निशा दवाइयों का थैला मजबूती से सीने से लगाए बस स्टेशन की बेंच पर खामोश बैठी थी। शाम कब रात में बदल गई इसे एहसास ही न हुआ। इसकी नजरें बार बार गांव जाने वाली गाड़ी के रास्ते पर उठ रही थी। थोड़ी देर पहले एक गाड़ी निकल गई थी, अब अगली गाड़ी आधे घंटे बाद आने वाली थी। ऐसे दिल ही दिल में फैसला कर लिया था कि आज हर हाल में वापस जाना है। एक लम्हे को इसके जहन में आया कि चाहे जैसे भी ताल्लुकात हो, शहर में यजदान जाफरी का घर मौजूद है। अगर वो चाहे तो एक फोन पर रात वहां गुजार सकती है। मगर अगले लम्हे इसने इस ख्याल को खुद ही झटक दिया था। वो इस शख्स से कोई एहसान नहीं लेना चाहती थी जो इसकी मौजूदगी तक बर्दाश्त नहीं करता था। इसने दवाइयों का थैला दोबारा संभाला और खामोशी से बैठ गई। चंद लम्हे गुजरे थे कि चार अजनबी मर्द आस्ता आस्ता चलते हुए इसके इर्द गिर्द आकर रुक गए। पहले पहले ने इन्हें आम मुसाफिर समझकर तवज्जो न दी, लेकिन जब इनमें से एक ने आगे बढ़कर इसका बाजू मजबूती से पकड़ लिया तो वो चौंक कर खड़ी हो गई। इसने झटके से अपने हाथ छुड़ाने की कोशिश की। ये क्या बदतमीजी है, हाथ छोड़ो मेरा। इसकी आवाज में खौफ से ज्यादा गुस्सा था। दूसरे आदमी ने आगे बढ़कर इसके सर पर रखी चादर बेदर्दी से खींची और दूर उछाल दी। निशा के चेहरे का रंग फक हो गया। वो फौरन दोनों हाथों से खुद को समेटने लगी। आदमी ने तंजियां हंसी हंसते हुए कहा, हम सितारा बेगम के आदमी हैं। जितना चीखना है चीख लो, यहाँ कोई तेड़ने नहीं आएगा। तू हमारे साथ चलेगी? निशा ने एक कदम पीछे हटते हुए भरपूर नफरत से इसे देखा। दिमाग खराब हो गया तुम लोगों का, छोड़ो मेरा रास्ता। एक और शख्स इसके बिल्कुल करीब आ गया। रास्ता? अब तेरा रास्ता वही है जहां हम ले जाएंगे। मैं नहीं जाऊंगी। इसने पूरी ताकत से अपना बाजू खींचा। वरना क्या करेगी? वो कहका लगाकर बोला, फिर इसकी कलाई मजीद जोर से दबा दी। चुपचाप गाड़ी में बैठ जा, वरना सबके सामने ऐसी रुसवाई करूंगा कि जिंदगी भर आईना देखने के काबिल नहीं रहेगी। ये सुनते ही निशा के हौसले टूट गए। इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। इसने दोनों हाथ जोड़ दिया, अल्लाह का वास्ता है मुझे छोड़ दो। मैं बहुत शरीफ लड़की हूं, मैं इस शहर की भी नहीं हूं। गांव से सिर्फ अपनी दादी की दवाइयां लेने आई थी। बीबी फातिमा की कसम, मुझे जाने दो, मेरे साथ ऐसा मत करो। चंद लोग दूर खड़े सब कुछ देख रहे थे, मगर किसी में आगे बढ़ने की हिम्मत ना थी। वो लोग सितारा बेगम का नाम सुनते ही नजरें चुरा चुके थे। एक गुंडा आगे बढ़ा ही था कि अचानक सड़क के किनारे बैठे एक फकीर का हाथ हल्का सा लड़सा। इसने आहिस्ता से सर उठाया, सामने का मंजर देखा और अगले लम्हे अपने कंधों पर पड़ी मैली चादर एक झटके से दूर फेंक दी। इसकी आंखों में ऐसी चमक थी कि चारों आदमियों के कदम वहीं रुक गए। फिर इसकी गरजदार आवाज फिजा में गूंजी, छोड़ दो इस लड़की को। चारों ने चौंक कर इसकी तरफ देखा और अगले लम्हे इनके चेहरों का रंग उड़ गया। सामने फकीर नहीं, एसपी यजदान जाफरी खड़ा था। इसके साथ इर्द गिर्द बैठे दूसरे फकीर भी यकदम उठ खड़े हुए और पल भर में इनके हाथों में असला आ चुका था। भागो! एक गुंडा घबरा कर चीखा और चारों मुख्तलिफ सिमतों में दौड़ पड़े, मगर यजदान किसी जख्मी शेर की तरह इनके पीछे लपका। ऐसे चंद ही कदमों में एक को गर्दन से दबोचकर जमीन पर दे मारा, दूसरे के सीने पर जोरदार लात मारी। तीसरा भागने वाला था कि भेस बदले एहलकार ने इसे काबू कर लिया, जबकि चौथे को खुद यजदान ने बाजू मड़ोड़कर घुटनों के बल गिरा दिया। चंद लम्हों में चारों जमीन पर बेबस पड़े थे। यजदान के साथियों ने इन्हें हथकड़ियां लगा दी। यजदान ने सख्त लहजे में हुक्म दिया, सबको फौरन थाने ले जाओ, एक भी हाथ से नहीं निकलना चाहिए। जी सर। एहलकार इन्हें घसीटते हुए गाड़ियों की तरफ ले गए।
یزدان چند لمحے خاموش کھڑا رہا، پھر آہستہ سے پلٹا۔ اس کی نگاہ نشا پر جا کر ٹھہر گئی۔ وہ جلدی جلدی اپنی چادر دوبارہ اوڑھ چکی تھی، مگر اس کے ہاتھ اب بھی شدت سے کانپ رہے تھے۔ چہرہ آنسوں سے بھیگا ہوا تھا اور خوف بھی اب تک اس کی آنکھوں میں زندہ تھا۔ اگلے لمحے اس کے تاثرات سخت ہوئے تھے اور وہ تیز قدموں سے اس کی طرف بڑھا۔ اس کے چہرے پر ایسا غصہ تھا کہ نشا ایک لمحے کو ساکت رہ گئی۔ وہ بھی خود کو سنبھال ہی رہی تھی کہ اگلے لمحے یزدان کا ہاتھ بلند ہوا اور ایک زوردار تھپڑ اس کے رخسار پر آ لگا۔ نشا لڑکھڑا گئی۔ اس کے ہاتھ سے دوائیوں کا تھیلا چھوٹ کر زمین پر گر گیا تھا۔ ڈبیاں ادھر ادھر بکھر گئیں اور اس کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو چھلک پڑے۔ یزدان کی سرخ آنکھیں اس پر جمی تھیں۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی شہر آنے کی؟ اس کی آواز ایسے گونجی کہ ارد گرد کھڑے پولیس اہلکار بھی خاموش ہو گئے۔ کس کی اجازت سے تم حویلی سے باہر نکلی؟ میں نے اجازت دی تھی۔ نشا نے کانپتے ہوئے لب کھولے مگر آواز گلے میں اٹک گئی۔ یزدان ایک قدم اور آگے بڑھا۔ میں نے کیا کہا تھا؟ 2 دن میں دوائیاں پہنچ جائیں گی۔ میری بات تمہیں سمجھ نہیں آئی تھی یا جان بوجھ کر میری نافرمانی کی؟ نشا نے بامشکل خود کو سنبھالا۔ رخسار پر پڑا تھپڑ ابھی تک جل رہا تھا۔ آنسو پوچھنے کی بھی ہمت نہ ہوئی۔ وہ ٹوٹی ہوئی آواز میں بولی، کیا میں دادی کو مرتے ہوئے دیکھتی رہتی؟ ان کی طبیعت پہلے ہی خراب رہتی ہے۔ ڈاکٹر نے صاف کہا تھا کہ وقت پر دوائی نہ ملی تو مسئلہ بڑھ سکتا ہے۔ ہمارے پاس ہے ہی کون؟ ماں باپ نہیں، کوئی اپنا نہیں، صرف دادی تو ہیں۔ میں کیسے بیٹھ کر انتظار کرتی؟ یزدان نے سختی سے دانت بھینچے۔ خاموش۔ اس کی دھاڑ پر نشا کے ہونٹ فوراً بند ہو گئے۔ ایک لفظ اور بولا تو برداشت نہیں کروں گا۔ اس نے غصے سے اپنی مٹھی بھینچی۔ تمہیں اندازہ بھی آج کیا ہونے والا تھا؟ اگر میں یہاں نہ ہوتا تو اگر وہ لوگ تمہیں اٹھا کر لے جاتے تو؟ نشا کی ہچکیاں بند گئیں۔ وہ نظریں جھکائے روتی رہی۔ یزدان کی آواز پہلے سے بھی زیادہ بھاری ہو گئی۔ میرا دل چاہ رہا ہے اس وقت تمہیں گولی مار دوں۔ کم از کم پھر ہر وقت یہ خوف تو نہیں رہے گا کہ تم اپنی کسی نادانی سے خود کو برباد کر لو گی۔ نشا نے لرزتے ہوئے کہا، میں نے کچھ غلط نہیں کیا تھا، میں صرف بس۔ اس نے ہاتھ اٹھا کر اسے روک دیا۔ تمہیں پتہ بھی ہے ستارہ بیگم کون ہے؟ اس کے ہاتھ کتنی لڑکیوں کی زندگیاں برباد کر چکے ہیں۔ جو ایک بار اس کے چنگل میں چلی جائے وہ زندہ بھی واپس آئے تو زندہ نہیں رہتی۔ نشا کا وجود جیسے کانپ اٹھا۔ اسے چند لمحے پہلے کا منظر یاد آیا تو اس کے ہاتھ بے اختیار لرز گئے۔ اس نے سر مزید جھکا لیا۔ یزدان نے اس کی خاموشی دیکھی تو ایک لمحے کے لیے اس کی آنکھوں میں چھپا خوف بھی دکھائی دیا، مگر اس کے چہرے کی سختی میں کوئی فرق نہیں آیا تھا۔ تم نے ایک بار بھی یہ نہیں سوچا کہ اگر تمہارے ساتھ کچھ ہو جاتا تو دادی کو کیا جواب دیتا میں؟ نشا کی آنکھوں سے آنسو مسلسل ٹپک رہے تھے۔ وہ بامشکل اتنا کہہ سکی، میں صرف دادی کی خاطر آئی تھی، اور اسی دادی کی خاطر اگر تمہاری عزت، تمہاری زندگی، سب کچھ ختم ہو جاتا تو؟ یزدان نے تلخی سے کہا، جذبات سے فیصلے نہیں کیے جاتے، عقل سے کیے جاتے ہیں۔ اگر میں تمہیں حویلی سے باہر نکلنے سے منع کرتا ہوں تو اس کے پیچھے کوئی وجہ ہوگی نا؟ یہ بات تمہاری اس چھوٹی سی عقل میں کیوں نہیں بیٹھتی؟ ہر وقت خود کو برتر ظاہر کرنے کے لیے دماغ نہیں چلانا چاہیے۔ جذبات سے زیادہ انسان کو عقل استعمال کرنی چاہیے، مگر تمہیں یہ بات کون سمجھائے؟ نشا نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس میں بولنے کی ہمت ہی باقی نہیں رہی تھی۔ اس کا تھپڑ اتنا شدید تھا کہ اس کا کان اب بھی سائیں سائیں کر رہا تھا۔ وہ خاموشی سے روتی رہی۔ یزدان نے جھک کر زمین پر پڑا دوائیوں کا تھیلا اٹھایا، پھر اچانک اس کی کلائی مضبوطی سے پکڑ لی۔ اس کی گرفت اتنی سخت تھی کہ نشا درد سے سسک اٹھی، مگر اس نے ہاتھ نہیں چھڑایا۔ یزدان نے ایک لفظ بھی کہے بغیر اسے اپنے ساتھ کھینچا اور غصے سے گھسیٹتا ہوا پولیس کی جیپ کی طرف بڑھ گیا تھا، جبکہ نشا سر جھکائے آنسو بہاتی تھی، خاموشی سے اس کے پیچھے چلتی رہی تھی۔ ایک لمبی مسافت طے کرنے کے بعد پولیس کی جیپ جعفری ولا کے پورچ میں آ کر رکی تو یزدان نے انجن بند کیا، مگر اس کے چہرے پر پھیلا غصہ ذرا بھی کم نہیں ہوا۔ وہ تیزی سے نیچے اترا، گاڑی کا دوسرا دروازہ کھولا اور نشا کو بازو سے پکڑ کر باہر اتار لیا۔ نشا نے فوراً اپنا ہاتھ چھڑانے کی کوشش کی۔ چھوڑے میرا ہاتھ، درد ہو رہا ہے۔ وہ راستے میں اب کچھ سنبھل گئی تھی، مگر یزدان کی گرفت پہلے سے بھی زیادہ سخت ہو گئی۔ خاموشی سے چلو۔ اس کی آواز میں ایسا حکم تھا کہ نشا کے قدم بے اختیار اس کے ساتھ اٹھنے لگے۔
वो तकरीबन इसे खींचता हुआ अंदर ले आया। ड्राइंग रूम में पहुंचते ही इसने एक झटके से इसका हाथ छोड़ दिया। निशा लड़खड़ाई मगर खुद को संभाल लिया। इसकी कलाई सुर्ख हो चुकी थी। यजदान ने एक लम्हा भी ज़ाय किए बगैर मोबाइल निकाला और नुसरत बेगम का नंबर मिला दिया। पहली बेल पर कॉल उठा गई। अस्सलाम वालेकुम बेटा। दूसरी तरफ से शफकत भरी आवाज आई, मगर यजदान ने सलाम का जवाब तक न दिया। किसकी इजाजत से आपने इसे शहर भेजा? इसकी धाड़ पूरे हॉल में गूंज गई। आपको अंदाजा भी कि आज क्या होने वाला था? अगर मैं बर वक्त वहां ना पहुंचता तो आज क़यामत आ चुकी होती। नुसरत बेगम की घबराई हुई आवाज उभरी। अल्लाह खैर करे, क्या हुआ? निशा ठीक तो है? वो तुम्हारे पास है ना? हाँ मेरे पास है, अभी जिंदा है, इसलिए आपसे बात कर रहा हूँ। इसने गुस्से से कहा, लेकिन आज के बाद ना वो हवेली में रहेगी और ना आप फौरन शहर आ रही हैं। बहुत आज़ादी मिल गई आप लोगों को। इस लड़की को लगता है कि इज्जत और जान की कोई कीमत ही नहीं है। इस पर अब मैं खुद काटूंगा। बेटा मेरी बात तो सुनो। मगर यजदान ने इनकी बात मुकम्मल होने से पहले काट दी। चंद लम्हों तक कमरे में खामोशी छाई रही। फिर निशा ने जब्त खो दिया। इसकी आंखें पहले ही सुर्ख थीं, अब लहजा भी भर आया। आखिर मसला क्या है आपका? यजदान ने आहिस्ता से इसकी तरफ देखा। हर वक्त हुक्म, हर वक्त डांट, हर वक्त गुस्सा। किस बात का हक जताते हैं आप? जब आपको मेरी जरा भी फिक्र नहीं तो फिर ये हक जताना भी आप पर अच्छा नहीं लगता। यजदान के चेहरे के तासुरात एकदम बदल गए। वो 2 कदम इसकी तरफ बढ़ा। हक? तुम मुझसे हक की बात कर रही हो? इसकी आवाज बर्फ की तरह ठंडी मगर काटदार थी। जिस छत के नीचे तुम रहती हो वो मेरी है। जिस हवेली में तुमने पनाह ली हुई है वो मेरी है। तुम्हारी दवाइयाँ, तुम्हारा खर्च, तुम्हारा खाना, तुम्हारा लिबास, सब मेरे पैसों से आता है। निशा की आंखों में आंसू फिर भर आ गए, मगर इसने नजर न झुकाई। मैंने कभी आपसे कुछ मांगा नहीं, मांगने की जरूरत भी नहीं पड़ी। यजदान ने तल्खी से कहा, तुम्हारा बाप तुम्हें मेरे सर पर छोड़कर दुनिया से चला गया। आज तक तुम्हारा खर्च कौन उठा रहा है? मैं। इसलिए मेरे सामने आवाज नीची रखो, मेरे बाबा का नाम मत लीजिए। निशा ने पहली बार कदरे ऊंची आवाज में कहा। वो जैसे भी थे मेरे बाप थे, और मेरे लिए वो आदमी थे जिसकी वजह से मेरा घर बर्बाद हुआ। यजदान के लहजे में बरसों का जहर घुल आया। इसलिए मुझे मजबूर मत करो कि मैं वो सब कह दूं जो तुम सुन नहीं सकोगी। निशा ने होंठ काट लिए। इसकी आंखों से आंसू मुसलसल बह रहे थे। अगर इतनी नफरत है मुझसे तो क्यों संभाल रखा है मुझे? छोड़ दीजिए मुझे मेरे हाल पे। यजदान ने तंजिया हंसी हंसी। मुझे शौक नहीं तुम्हें संभालने का, मैं सिर्फ अपना फर्ज अदा कर रहा हूँ, और ये फर्ज भी सिर्फ दादी की वजह से है, तुम्हारी वजह से नहीं। ये अल्फाज निशा के दिल में तीर की तरह उतरे थे। वो चंद लम्हे खामोश खड़ी रही, फिर आहिस्ता से नजरें झुका ली। यजदान ने दरवाजे की तरफ इशारा किया। सामने वाला कमरा खाली है, जाओ वहां जाके रहो, अभी मेरी नजरों के सामने से हट जाओ, इससे पहले कि मेरा गुस्सा मुझसे कोई ऐसा काम करवा दे जिस पर बाद में कानून भी मुझे ना बचा सके। निशा ने एक लम्हे के लिए इसकी तरफ देखा। शायद वो कुछ कहना चाहती थी, शायद अपनी सफाई देना चाहती थी, मगर अगले लम्हे इसने खामोशी से आंसू पूंछे, दवाइयों का थैला उठाया और धीरे धीरे कदमों से सामने वाले कमरे की तरफ चल दी। दरवाजा बंद होने की हल्की सी आवाज पूरे घर में गूंजी तो यजदान ने दोनों हाथों से अपना सर थाम लिया। वो सोफे पर बैठ गया था, आंखें बंद कर ली। मगर चंद लम्हे पहले बस स्टेशन पर खौफ से कांपता हुआ वही चेहरा बार बार इसकी नजरों के सामने आ रहा था, और इसका गुस्सा पहली बार इसे खुद अपने लिए भी बोझ महसूस होने लगा था। वो ये सोचकर ही कांप गया था कि अगर सितारा बेगम के आदमी निशा को उठाकर आज ले जाते, वो दादी को क्या मुंह दिखाता, अपने मरहूम बाप को क्या जवाब देता। इसने गहरी सांस ली और सर झटक कर कमरे की तरफ बढ़ गया था। रात कतरा कतरा करके पिघलती चली गई। अगली सुबह का सूरज पूरी आबोताब से रोशन हुआ था। सुबह की हल्की रोशनी पूरे घर में फैल चुकी थी। निशा फजर की नमाज पढ़ने के बाद खामोशी से किचन में आ गई थी। इसने दुपट्टा अच्छी तरह सर पर जमा रखा था और चूल्हे पर तवे के सामने खड़ी अपने लिए एक सादा सा पराठा बना रही थी। साथ ही चाय भी चढ़ा दी थी। इसका इरादा साफ था, नाश्ता करेगी, अपना सामान उठाएगी
और वापस गांव चली जाएगी। वो मजीद एक लम्हा भी इस घर में नहीं रुकना चाहती थी। अब इसने पराठा पलटने के लिए हाथ बढ़ाया था कि अपने पीछे कदमों की आहट महसूस हुई। वो फौरन पलटी। दरवाजे के साथ ट्रैक सूट पहने यजदान जाफरी खड़ा था। पसीने की हल्की तह इसके माथे पर थी। मालूम होता था अभी जॉगिंग करके वापस आया। निशा ने बेख्तियार अपना दुपट्टा संभाला। यजदान ने एक सरसरी नजर इस पर डाली, फिर बिल्कुल स्पार्ट लहजे में बोला, मेरे लिए भी नाश्ता बना दो, एक पराठा, 2 अंडे और चाय जरा कड़क। निशा ने चलने में से देखा, फिर नजरें हटाकर दोबारा तवे की तरफ मतवज्जो हो गई। मैं आपकी खिदमत करने नहीं आई, अपना नाश्ता बना रही हूँ। वो खाऊंगी, फिर गांव वापस चली जाऊंगी। आपका नाश्ता आपका मुलाजिम बना देगा। यजदान चंद कदम चलता हुआ इसके बिल्कुल करीब आ गया। मैंने तुमसे मशवरा नहीं मांगा, हुक्म दिया। निशा ने पहली बार पूरी हिम्मत से इसकी आंखों में देखा और मैंने भी साफ कह दिया कि मैं नहीं बनाऊंगी। मुझे यहाँ एक लम्हा नहीं रुकना। अगले लम्हे यजदान ने इसकी कलाई पकड़ी, एक झटके से अपनी तरफ खींचा और दूसरा हाथ इसकी कमर के गिर्द रखकर इसे शेल्फ से लगा दिया। निशा घबराकर साकित रह गई, आवाज नीची। निशा की सांस बेतरतीब हो गई। जितना कह रहा हूं ना इतना करो, जिद मत किया करो मेरे साथ। छोड़ें। निशा ने खुद को आजाद कराने की कोशिश की। आपको कोई हक नहीं। हक? यजदान ने इसकी बात काट दी। बहुत शौक है हक की बात करने का, पहले मेरा हिसाब चुका दो, इसके बाद मेरी बातों की नाफरमानी कर लेना। निशा ने हैरत से इसे देखा। कौन सा हिसाब? जब से तुम्हारा बाप मरा है तब से तुम्हारी हर जिम्मेदारी मैंने उठाई है। आज 10 साल हो गए। तुम्हारी पढ़ाई, तुम्हारा खर्च, हवेली के अखराजात, दवाइयाँ, सब कुछ मेरे पैसों से चल रहा है। पहले वो सब वापस कर दो, फिर मेरे हुक्म मानने या नाम मानने की बात करना। निशा की आंखें नम हो गईं। ये बातें कहकर आप मुझे शर्मिंदा कर रहे हैं। मैंने कभी आपसे कुछ नहीं मांगा। मांगा नहीं, मगर मिला सब कुछ है। यजदान ने सर्द लहजे में जवाब दिया। और याद रखो, जिस जिम्मेदारी का बोझ मैं उठाता हूँ इस पर मेरा इख्तियार भी है। अगर यकीन नहीं तो कागजात दिखा दूं। वो निकाह के पेपर का हवाला दे रहा था। निशा की आवाज काम गई। ये इंसाफ नहीं है। हर बार मुझे मेरे मरहूम बाबा का एहसास दिलाकर आप जीत जाते हैं। यजदान के चेहरे पर कोई तासुर न आया। मुझे तुम्हारे आंसुओं से कोई फर्क नहीं पड़ता। ये मगरमच्छ के आंसू किसी और को दिखाना। इसने आहिस्ता से इसकी कमर से हाथ हटाया और एक कदम पीछे हो गया। अब खामोशी से मेरा नाश्ता तैयार करो और एक बात अच्छी तरह सुन लो, तुम कहीं नहीं जा रही। बहुत आज़ादी मिल चुकी है तुम्हें, अब तुम यहीं रहोगी ऐसे घर में। दादी भी आज यहीं आ रही हैं। निशा ने बेयकीनी से इसे देखा। मैंने कहा ना मुझे वापस जाना है। तुमने कहा, मैंने सुन लिया। अब मेरी बात सुनो, फैसला मैंने कर दिया है। यजदान ने आखिरी जुमला इसी बेलचक लहजे में कहा, फिर पलटकर किचन से बाहर निकल गया। इसके कदमों की चाप दूर होती गई। निशा चंद लम्हे वहीं बेहिस खड़ी रही। फिर इसने अपनी आंखों में भर आने वाले आंसू सख्ती से पूंछे। एक गहरा सांस लिया और खामोशी से तवे पर दूसरा पराठा डाल दिया। जानती थी अगर इसकी बात नहीं मानी तो वो एक बार फिर एहसान जताएगा, और वो इस बार हैरान हो रही थी कि इसने आज तक ऐसा नहीं किया था, फिर अब ऐसा क्यों कर रहा था। वो वाकई मजबूर हो गई थी। दोपहर 1 बजे निशा लाउंज के सोफे पर खामोश बैठी थी। सुबह से इसने बामुश्किल चंद निवाले खाए थे। इसकी नजरें बार बार मरकजी दरवाजे की तरफ उठ जाती। वो नुसरत बेगम का इंतजार शिद्दत से कर रही थी। चंद लम्हे मजीद गुजरे थे और बाहर गाड़ी रुकने की आवाज आई। वो फौरन अपनी जगह से खड़ी हो गई। अगले लम्हे दरवाजा खुला और नुसरत बेगम एक मुलाजमा का हाथ थामे आहिस्ता आहिस्ता अंदर दाखिल हुई। इन्हें देखते ही निशा की आंखें भर आईं। वो खुद पर काबू नहीं रख सकी और दौड़ती हुई इनके पास पहुंची और इनके गले से लिपट गई। दादो, इसकी हिचकी बंद गई। आप आ गई हैं, मैं कब से आपका इंतजार कर रही थी। नुसरत बेगम ने घबरा कर इसे अपने सीने से लगा लिया। अरे मेरी बच्ची, क्या हुआ, क्यों रो रही है। निशा ने रोते हुए इनका हाथ मजबूती से पकड़ लिया। आपके पोते ने मुझ पर हाथ उठाया, इसने मुझे थप्पड़ मारा, बहुत डांटा।
دادو ہم یہاں نہیں رہیں گے، پلیز آپ اس سے بات کریں، ہم ابھی واپس اپنے گھر چلتے ہیں، مجھے یہاں ایک لمحہ بھی نہیں رہنا۔ نصرت بیگم نے حیرت سے اس کے آنسو صاف کیے۔ اس نے واقعی تم پر ہاتھ اٹھایا؟ ان کے چہرے پر دکھ اتر آیا تھا۔ وہ کچھ کہنے والی تھی کہ اچانک پیچھے سے آواز سنائی دی، کوئی کہیں نہیں جائے گا۔ دونوں نے پلٹ کر دیکھا، پولیس کی مکمل یونیفارم پہنے یزدان جعفری دروازے پر کھڑا تھا۔ اس کا چہرہ سخت تھا اور آنکھوں میں وہی جمی ہوئی سردی۔ وہ آہستہ آہستہ ان کی طرف بڑھا اور ٹھہر کر بولا، اور اگر کوئی جانے کی ضد کرے گا تو پہلے میرا ایک پیسہ واپس کرے گا، پھر اس گھر سے قدم باہر رکھے گا۔ نشا فوراً نصرت بیگم کے پیچھے آ کر کھڑی ہو گئی۔ نصرت بیگم نے خفگی سے یزدان کو دیکھا۔ یہ کیسی زبان ہے بیٹا؟ ہم سے ملنے کی بجائے احسان جتا رہے ہو، پیسے کا ذکر کیوں کر رہے ہو؟ یزدان نے گہرا سانس لیا مگر لہجہ نرم نہیں ہوا، کیونکہ آپ دونوں میری ایک بات بھی نہیں مانتی۔ میں نے صاف کہا تھا 2 دن میں دوائیاں پہنچ جائیں گی، ڈاکٹر سے میری خود بات ہو چکی تھی، انہوں نے بتایا تھا کہ 2 دن کی تاخیر سے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ میں نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ میں ایک ایسے کیس میں پھنسا ہوں جہاں شہر چھوڑنا میرے لیے ناممکن ہے۔ نصرت بیگم نے آہستہ سے کہا، میں جانتی ہوں بیٹا، لیکن نہیں دادی، آپ نہیں جانتی۔ یزدان نے ان کی بات کاٹ دی، اگر جانتی تو اسے اکیلے شہر نہ بھیجتی۔ اس نے ایک لمحے کے لیے نشا کی طرف دیکھا، پھر دوبارہ نصرت بیگم کی طرف متوجہ ہوا۔ آپ کو اندازہ بھی ہے یہ کس کے ہاتھ لگنے والی تھی؟ صرف 4 منٹ، اور صرف 4 منٹ اگر میں دیر سے پہنچتا تو آج ہم میں سے کوئی بھی اس کی زندگی واپس نہیں لا سکتا تھا۔ نصرت بیگم کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ اتنی خطرناک بات تھی؟ آپ ستارہ بیگم کو نہیں جانتی؟ یزدان کے لہجے میں نفرت صاف جھلک رہی تھی۔ وہ عورت لڑکیاں خریدتی نہیں، زندگیاں دفن کرتی ہے۔ ایک بار جو اس کے جال میں پھنس جائے وہ عزت، شناخت، سب کچھ کھو دیتا ہے۔ میں روز ایسے کیس دیکھتا ہوں، اس لیے مجھے کسی کی ضد یا جذبات نہیں، صرف حقیقت نظر آتی ہے۔ نشا نے نم آنکھوں سے اسے دیکھا مگر خاموش رہی۔ نصرت بیگم نے آگے بڑھ کر یزدان کے بازو پر ہاتھ رکھا، بیٹا مانا غلطی ہوئی مگر غصہ ہر مسئلے کا حل نہیں ہوتا۔ تم نے اس پر ہاتھ اٹھایا، یہ ٹھیک نہیں کیا۔ یزدان کی پلکیں ایک لمحے کو چھپکی مگر اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ چند ثانیے خاموش رہنے کے بعد وہ سنجیدگی سے بولا، جو ہو گیا سو ہو گیا، فیصلہ میں کروں گا۔ آپ دونوں واپس حویلی نہیں جائیں گی جب تک یہ کیس ختم نہیں ہو جاتا۔ آپ دونوں یہی رہیں گی، کم از کم میری نظروں کے سامنے تو محفوظ رہیں گی نا؟ لیکن میری بات تو نصرت بیگم نے پھر کہنا چاہا مگر اس لمحے یزدان کی جیب میں رکھا فون بج اٹھا۔ اس نے اسکرین پر نظر ڈالی، چہرہ مزید سنجیدہ ہو گیا۔ کال سنتے اس نے مختصر الفاظ میں کہا، میں ابھی پہنچ رہا ہوں۔ فون بند کر کے اس نے دونوں کی طرف دیکھا۔ یہی وہ کیس ہے جس نے مجھے گزشتہ کئی دنوں سے گھر سے دور رکھا ہوا ہے۔ ابھی جانا پڑے گا، واپس آ کر بات ہوگی، لیکن ایک بات یاد رکھیں، میری غیر موجودگی میں اس گھر سے کوئی قدم باہر نہیں رکھے گا۔ اتنا کہہ کر وہ ایک لمحہ بھی رکے بغیر مڑا اور تیز قدموں سے باہر نکل گیا۔ نشا خاموشی سے دروازے کی طرف دیکھتی رہ گئی، جبکہ نصرت بیگم نے بے اختیار ایک ٹھنڈی آہ بھری اور اس کا ہاتھ تھام کر اپنے قریب کر لیا۔ نشا نے آہستہ سے نصرت بیگم کا ہاتھ تھاما اور انہیں سہارا دے کر لاؤنج کے صوفے تک لے آئی۔ احتیاط سے انہیں بٹھایا، پھر فوراً پانی کا گلاس لا کر ان کے ہاتھ میں دیا۔ پہلے پانی پی لیں دادو، پھر کچھ کھا لیجئے، اس کے بعد دوائی دے دوں گی۔ دوائیاں تو میں لے ہی آئی ہوں۔ نصرت بیگم نے پانی کا ایک گھونٹ لیا مگر ان کی نظریں مسلسل نشا کے سرخ پڑے رخسار پر جمی رہیں۔ اگلے لمحے انہوں نے گلاس میز پر رکھ دیا اور منہ دوسری طرف پھیر لیا۔ مجھے تم سے کوئی بات نہیں کرنی۔ نشا چونک گئی، دادو میں نے تمہیں منع کیا تھا نا، کیا کہا تھا مت جاؤ، مگر تم نے میری ایک نہ سنی۔ دیکھا آج کیا ہوا۔ ان کی آواز میں ناراضگی سے زیادہ دکھ تھا۔ اس نے تم پر ہاتھ اٹھایا، تمہیں ڈانٹا، اور یہ سب کیوں ہوا؟ کیونکہ تم نے میری بات نہیں مانی۔ نشا کی آنکھیں پھر بڑھ آئیں۔ وہ ان کے قدموں کے پاس بیٹھ کے، میں کیا کرتی دادو؟ آپ کی طبیعت روز بروز خراب ہو رہی تھی، مجھے ہر وقت یہی ڈر لگا رہتا تھا کہ کہیں دوائی نہ ملنے سے۔ اس کی آواز رند گئی۔
میں آپ کو کچھ ہوتا ہوا نہیں دیکھ سکتی تھی۔ نصرت بیگم نے آہ بھری مگر خاموش رہیں۔ نشا نے آنسو صاف کی اور دھیرے سے بولی، ویسے بھی بہت بدتمیز ہیں وہ۔ انہیں بالکل احساس نہیں کہ ان کے لفظ دوسروں کو کتنی تکلیف دیتے ہیں۔ سڑک پر سب لوگوں کے سامنے مجھ پر ہاتھ اٹھایا، صرف اس لیے کہ میں شہر آ گئی تھی۔ پولیس والے ہیں تو کیا کسی کو بھی مار دیں گے؟ نصرت بیگم نے اس کی طرف غور سے دیکھا۔ اس نے تمہیں غصے میں مارا ہے، نفرت میں نہیں۔ نشا تلخی سے ہنستی، آپ کو واقعی ایسا لگتا ہے؟ وہ مجھ سے محبت نہیں کرتے دادو، وہ مجھ سے نفرت کرتے ہیں، اور وہ نفرت میرے بابا کی وجہ سے نا۔ سزا ہی نہیں دینی چاہیے تھی مگر بھگت میں رہی ہوں۔ نصرت بیگم کئی لمحے خاموش رہی، جیسے برسوں سے دل میں دفن کوئی بوجھ آج زبان تک آ گیا ہو۔ آخرکار انہوں نے گہرا سانس لیا۔ کیا تمہیں معلوم بھی ہے کہ وہ تمہارے بابا سے نفرت کیوں کرتا ہے؟ نشا نے آہستہ سے سر نفی میں ہلا دیا۔ نہیں، کس نے کبھی مجھے کچھ نہیں بتایا، بس اتنا پتہ ہے کہ کوئی وجہ ہے جس کے باعث میں بھی ان کی نفرت برداشت کر رہی ہوں۔ نصرت بیگم نے لرزتے ہوئے ہاتھ اس کے سر پر رکھے، پھر سنو، کیونکہ اب وقت آ گیا کہ تم سچ جان لو۔ نشا خاموشی سے انہیں دیکھنے لگی۔ تمہارے بابا نے اپنی بیوی کے ہوتے ہوئے یزدان کی ماں پر بری نظر ڈالی تھی۔ انہوں نے اس کی عزت پامال کرنے کی کوشش کی۔ نشا کے چہرے کا رنگ ایک لمحے میں اڑ گیا۔ نہیں، اس کے لبوں سے بے اختیار نکلا، یہ جھوٹ ہے نا دادو، میرے بابا ایسے نہیں ہو سکتے۔ نصرت بیگم کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ کاش یہ جھوٹ ہوتا مگر یہی سچ ہے۔ اس دن یزدان کی ماں یہ سے ذلت برداشت نہ کر سکیں، انہوں نے اپنی جان لے لی۔ نشا کا سانس جیسے رک گیا، اور یزدان وہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا، اپنی ماں کی لاش بھی، اپنے باپ کا ٹوٹ جانا بھی۔ نصرت بیگم کی آواز کانپنے لگی۔ بیوی کے غم نے یزدان کے باپ کو بھی زیادہ عرصہ زندہ نہیں رہنے دیا۔ چند ہی مہینوں میں وہ بھی دنیا چھوڑ گئے۔ ایک ہی وقت میں اس بچے کے سر سے ماں باپ دونوں کا سایہ اٹھ گیا۔ نشا کی آنکھوں سے آنسو مسلسل بہنے لگے۔ نصرت بیگم نے بات جاری رکھی، خدا کا فیصلہ دیکھو، چند سال بعد تمہارے ماں باپ بھی کار حادثے میں دنیا سے چلے گئے، تم دونوں بچے رہ گئے۔ یزدان سب کچھ چھوڑ کر شہر اپنے ماموں کے پاس چلا گیا تھا، تمہیں یاد ہے نا، مگر اس نے کبھی ہمارا ہاتھ نہیں چھوڑا۔ کم عمری میں نوکری شروع کی، اپنا خرچ الگ اٹھایا اور ہمارا خرچ الگ۔ وہ چند لمحے رکی، پھر دھیرے سے بولی، اور ایک بات شاید تمہیں سب سے زیادہ حیران کرے گی۔ نشا نے نم آنکھوں سے انہیں دیکھا۔ تم سے نکاح کرنے کا فیصلہ میرا نہیں تھا، یزدان کا تھا۔ میں تو ڈر رہی تھی کہ تم سے نفرت کرتا ہے، کہیں یہ رشتہ قبول نہ کرے، مگر اس نے خود کہا تھا کہ نکاح ہو جانا چاہیے تاکہ تم دونوں ایک ہی خاندان کے سائے میں محفوظ رہو۔ نشا حیرت سے انہیں دیکھتی رہ گئی۔ پھر وہ میرے ساتھ ایسا سلوک کیوں کرتے ہیں؟ نصرت بیگم نے اس کے آنسو پونچھتے ہوئے آہستہ سے کہا، کیونکہ اس کے دل میں زخم بھی ہیں اور ذمہ داری بھی۔ وہ آج تک تمہارے باپ کو معاف نہیں کر سکا، مگر تمہیں بے سہارا چھوڑنے کا حوصلہ بھی اس میں نہیں تھا۔ اس کے جذبات خود اس کے قابو میں نہیں ہے۔ نشا جیسے پتھر کی مورت بن گئی، وہ خاموش بیٹھی سامنے فرش کو دیکھتی رہی۔ اس کے ذہن میں یزدان کے ہر سخت لفظ، ہر تلخ رویہ اور ابھی ابھی سنی ہوئی حقیقت ایک دوسرے سے ٹکراتی جا رہی تھی، مگر کسی نتیجے تک پہنچنے کی اس میں ہمت باقی نہیں رہی تھی۔ پورا دن گزر چکا تھا، صبح ناشتے کے بعد سے نشا نے ایک لقمہ بھی نہیں منہ میں ڈالا تھا۔ وہ اب بھی لاؤنج کے اسی صوفے پر خاموش بیٹھی تھی جہاں دوپہر کو نصرت بیگم نے اسے ماضی کا وہ سچ بتایا تھا جس نے اس کی پوری دنیا ہلا کر رکھ دی تھی۔ اس کی نظریں کہیں دور جمی تھی، مگر ذہن بار بار ایک ہی سوال پر آ کر رک جاتا تھا کہ اگر میرے بابا واقعی قصوروار تھے تو یزدان نے مجھ سے نکاح کیوں کیا؟ وہ چاہتا تو صاف انکار کر دیتا، پھر اس نے میری زندگی سے اب کیوں باندھا؟ اس کا دل عجیب سی الجھن میں گرا ہوا تھا۔ اب اسے پہلی بار احساس ہو رہا تھا کہ یزدان کی آنکھوں میں برسوں سے جلتی ہوئی نفرت کی آگ آخر کیوں بھڑکتی ہے، مگر یہ سمجھنا اب بھی مشکل تھا کہ اس آگ میں وہ خود کیوں جل رہی ہے۔ وہ انہی سوچوں میں گم تھی کہ مرکزی دروازہ کھلا۔ پولیس یونیفارم میں ملبوس یزدان اندر داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر پورے دن کی تھکن صاف جھلک رہی تھی۔
اس کی نظر جیسے لانچ میں بیٹھی نشا پر پڑی تو وہ لمحہ بھر کے لیے چونکا۔ اتنی رات گئے سے جاگتا دیکھ کر اس کے ماتھے پر ہلکی سی شکن آئی، مگر اگلے لمحے اس نے اپنے تاثرات پھر سے سخت کر لیے۔ وہ سیدھا اس کے سامنے آ کر رکا۔ ابھی تک سوئی نہیں، یہ جاگنے کا وقت ہے، صبح جلدی اٹھ کر میرا ناشتہ بھی بنانا ہے تمہیں۔ نشا فوراً کھڑی ہو گئی۔ اس نے دھیرے سے کہا، میں آپ کا انتظار کر رہی تھی، اگر کہیں تو کھانا لگا دوں، میں نے خود بنایا۔ یزدان نے اسے ایک لمحے تک دیکھا، شاید اسے اس جواب کی توقع نہیں تھی، پھر اس نے خاموشی سے سر ہلا دیا۔ نشا کچن کی طرف مڑ گئی اور یزدان بھی اس کے پیچھے چل دیا۔ چند ہی لمحوں بعد وہ ڈائننگ ٹیبل پر آمنے سامنے بیٹھ گئے۔ نشا نے خاموشی سے اس کی پلیٹ میں کھانا نکالا، پانی رکھا اور پھر اپنی پلیٹ بھی سامنے کھینچ لی۔ یزدان نے فوراً سرد لہجے میں کہا، تم اٹھ جاؤ، میں اکیلے سکون سے کھانا کھانا چاہتا ہوں۔ نشا نے نظریں جھکائے آہستہ سے جواب دیا، میں نے صبح ناشتے کے بعد کچھ نہیں کھایا، میں صرف آپ کا انتظار کر رہی تھی۔ یزدان کے ہاتھ ایک لمحے کو رک گئے۔ وہ کچھ کہنا چاہتا تھا مگر خاموش رہ گیا۔ دونوں خاموشی سے کھانا کھاتے رہے۔ خاموش اتنی گہری تھی کہ دونوں کے درمیان برسوں کے انکہے لفظ بیٹھے ہوں۔ آخرکار نشا نے ہمت کی، آج دادی نے مجھے سب کچھ بتا دیا۔ یزدان نے کھانا کھاتے ہوئے جواب دیا، مجھے کچھ نہیں سننا۔ انہوں نے بتایا ہماری زندگیوں میں کیا ہوا تھا۔ میں نے کہا نا یہ موضوع ختم کرو۔ اس کی آواز پہلے سے سخت تھی۔ نشا نے لرزتے ہوئے سانس لیا، میں صرف ایک بات جاننا چاہتی ہوں، آپ مجھ سے اتنی نفرت کیوں کرتے ہیں؟ میرے بابا نے جو کیا اگر واقع کیا، اس میں میرا کیا قصور تھا؟ میں نے تو کچھ نہیں کیا نا۔ یزدان نے اچانک چمچ میز پر رکھ دیا۔ اس کی آواز گونج اٹھی، میں نے کہا تھا چپ ہو جاؤ، ہر بار جاننا ضروری نہیں ہوتا۔ نشا کے ضبط کا بندھن ٹوٹ گیا۔ وہ فوراً اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی۔ آنسو اس کے رخساروں پر بہنے لگے۔ ہر روز نفرت سہو، ہر روز ذلت برداشت کروں اور وجہ بھی نہ پوچھوں، آخر کب تک؟ یزدان خاموش رہا۔ نشا نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، میں جوان ہوں، میرا بھی دل ہے، میری بھی خواہش ہے کہ میرا شوہر مجھے اپنی بیوی سمجھے، مجھ سے نفرت نہ کرے۔ اگر مجھے پوری زندگی اس نفرت کے ساتھ گزارنی ہے تو پھر ایسی زندگی سے موت آسان لگتی ہے۔ یہ کہہ کر وہ تیزی سے مڑی اور آنسو پونچھتی ہوئی دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ یزدان کا رنگ ایک دم بدل گیا۔ اس نے پلیٹ وہیں چھوڑ دی، کرسی پیچھے سڑکی اور وہ فوراً اس کے پیچھے لپکا۔ نشا تیز قدموں سے سیڑھیوں کی طرف بڑھی تھی کہ پیچھے سے یزدان نے ہاتھ بڑھا کر اس کی کمر کے اوپر بازو لپیٹتے ہوئے اسے زور سے اپنی طرف کھینچ لیا۔ نشا بے اختیار لڑکھڑا کر اس کے سینے سے جا لگی۔ اگلے لمحے یزدان کی گرجدار آواز پورے ہال میں گونجی، پاگل ہو گئی ہو تم، ایک تھپڑ کھا کر عقل نہیں آئی، دوسرا بھی کھانا چاہتی ہو۔ اس کی گرفت اتنی مضبوط تھی کہ نشا خود کو چھڑا نہ سکی۔ اس نے آنسوں سے بھیگی آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھا اور ٹوٹے ہوئے لہجے میں بولی، مار لیں، جتنا دل چاہے مار لیں، لیکن آج مجھے جواب دیجیے، آخر کیوں سزا دیتے ہیں آپ مجھے؟ یزدان خاموش رہا۔ نشا نے لرزتی آواز میں دوبارہ کہا، میرے بابا نے اگر آپ کی امی کے ساتھ ظلم کیا تھا تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ جب سے آپ نے مجھ سے نکاح کی ہے میں نے ایک دن سکون کا نہیں گزارا، ہر وقت ڈانٹ، ہر وقت نفرت، ہر وقت ذلت، آخر کیوں؟ میں نے آپ کا کیا بگاڑا ہے؟ یزدان کی آنکھوں میں دبی ہوئی آگ بھڑک اٹھی۔ اس نے آہستہ آہستہ اپنی گرفت ڈھیلی کی مگر اسے خود سے الگ نہیں ہونے دیا۔ کیوں نہ کروں؟ اس کی آواز بھرائی ہوئی تھی مگر سخت بھی۔ بتاؤ کیوں نہ کروں؟ تمہارے باپ نے پہلے میری ماں کو جیتے جی مارا، پھر وہ دنیا سے چلی گئی۔ ان کے جانے کا صدمہ میرے باپ نے برداشت نہیں کیا اور وہ بھی مجھے چھوڑ گئے۔ اس نے تلخی سے ہنس کر سر جھکا لیا۔ جس عمر میں بچوں کے ہاتھ میں کھلونے ہوتے ہیں، میرے ہاتھ میں گھر کی ذمہ داریاں تھیں۔ جس عمر میں دوستوں کے ساتھ کھیلنا چاہیے تھا، میں لوگوں کے سامنے نوکری مانگ رہا تھا۔ میں ایک دن میں بڑا نہیں ہوا تھا، حالات نے مجھے بڑا کر دیا تھا۔ اس کی آواز بھاری ہو گئی۔ یتیم ہونا کیا ہوتا ہے یہ مجھ سے پوچھو۔ نشا کی ہچکیاں بند گئیں مگر اس نے پہلی بار پوری ہمت سے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، تو پھر میرے ساتھ انصاف کیجیے۔ یزدان چونکا، کیا مطلب؟ اس سب میں کہاں تھی؟ اس نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، میرے ماں باپ بھی تو مر گئے تھے نا، میں بھی تو یتیم ہوئی تھی، میرے سر سے تو باپ کا سایہ اٹھ گیا تھا، میں نے بھی تو ایک بے سہارا بچی کی طرح زندگی گزاری۔ میں نے کب آپ کی ماں کو تکلیف دی؟ میں نے کب آپ کے باپ کو رلایا؟ پھر سزا صرف مجھے کیوں؟ یزدان کے ہونٹ بھنج گئے۔ نشا روتی رہی، میں نے ہمیشہ آپ کی ہر بات مانی۔ آپ نے کہا حویلی میں رہو، میں رہی۔ آپ نے کہا خاموش رہو، خاموش رہی۔
آپ نے ڈانٹا برداشت کیا، آپ نے مارا وہ بھی سہ لیا، آخر میرا جرم کیا ہے؟ اس نے آنسو صاف کرتے ہوئے تلخی سے کہا، اور ایک بات، ہر وقت یہ مت کہا کریں کہ آپ نے ہمیں پالا، ہمارا خرچہ اٹھایا، مرد کا فرض ہی ہوتا ہے کمانا، اگر آپ نے ذمہ داری اٹھائی تو کوئی احسان نہیں کیا۔ یزدان کی آنکھوں میں ایک لمحے کو حیرت ابھری، شاید پہلی بار کسی نے اس کے سامنے اتنی صاف بات کی تھی۔ نشا نے آخری سوال کیا، اگر آپ کو مجھ سے اتنی نفرت تھی تو پھر مجھ سے نکاح کیوں کیا، کیوں باندھا مجھے اپنے ساتھ؟ جواب دیجیے۔ یزدان خاموش ہو گیا، سے نظر نیشا کے بھیگے ہوئے چہرے پر جم گئی تھی۔ دل چاہا سب کچھ کہہ دے کہ جب دادی نے بتایا تھا تمہارا رشتہ کہیں اور کرنے کا سوچ رہی ہیں، تو پہلی بار دل میں خوف اترا تھا کہ وہ تمہیں کھونا نہیں چاہتا تھا، کہ نفرت کے شور میں برسوں سے ایک محبت بھی سانس لے رہی تھی جسے وہ خود بھی قبول نہیں کر پا رہا تھا، کہ ہر بار تمہیں دیکھ کر ماضی اور حال ایک دوسرے سے لڑنے لگتے تھے، مگر اس کے ہونٹ نہ ہلے۔ کئی لمحے گزر کے آخر اس سے نسیں پھیڑ لیں اور بے حد تھکے ہوئے لہجے میں صرف اتنا کہا، اپنے کمرے میں جاؤ، آرام کرو، میں پہلے بہت بڑی مشکل میں پھنسا ہوا ہوں، میرے لیے مزید مشکلیں پیدا مت کرو۔ نشا اسے چند لمحے تک خاموشی سے دیکھتی رہی، شاید اسے امید تھی کہ وہ اسے روک لے گا یا کم از کم اس کے کسی سوال کا جواب دے گا، مگر جب ایسا کچھ نہ ہوا تو اس نے آہستہ سے اپنی کلائی اس کی گرفت سے آزاد کی، پلٹی اور روتی ہوئی اپنے کمرے کی طرف چل دی۔ اس کے قدموں کی آواز آہستہ آہستہ مدھم ہوتی گئی تھی۔ دروازہ بند ہونے کی ہلکی سی آواز سنائی دی تو یزدان نے آنکھیں بند کر کے گہرا سانس لیا، جیسے برسوں سے سینے میں دبایا ہوا بوجھ اور بھاری ہو گیا ہو۔ وہ چند لمحے وہیں کھڑا رہا، پھر تھکے ہوئے قدموں سے صوفے تک آیا، دونوں ہاتھوں سے اپنا چہرہ ڈھانپا اور خاموشی سے بیٹھ گیا تھا۔ رات قطرہ قطرہ کر کے پگھلتی چلی گئی تھی، اگلی صبح پوری آب و تاب سے روشن ہوئی تھی۔ پورا دن معمول کے مطابق بیت گیا تھا۔ شام کے ٹھیک 6 بجے یزدان جعفری کی گاڑی جعفری ولا کے پورچ میں آ کر رکی۔ مسلسل کئی دنوں کی دھوپ کے بعد آج پہلی بار اس کے چہرے پر اطمینان کی ہلکی سی جھلک تھی۔ ستارہ بیگم، کائنات بیگم اور ان کے ساتھ وہ 2 عورتیں بھی قانون کی گرفت میں آ چکی تھیں، جو برسوں سے لڑکیوں کی زندگیاں برباد کر رہی تھیں۔ پورا نیٹ ورک بے نقاب ہو چکا تھا اور کیس تقریباً اپنے انجام کو پہنچ گیا تھا۔ گاڑی سے اترتے ہوئے اس نے گہرا سانس لیا۔ آج پہلی بار اسے لگا جیسے سینے پر رکھا ہوا ایک بھاری پتھر ہٹ گیا ہو۔ گھر میں داخل ہوتے اس کے قدم سیدھے نصرت بیگم کے کمرے کی طرف اٹھ گئے۔ گزشتہ چند دنوں سے ایک بوجھ مسلسل اس کے دل پر تھا۔ غصے میں اس نے دادی سے جو لہجہ اختیار کیا تھا وہ اسے بار بار شرمندہ کر رہا تھا۔ دروازے پر ہلکی سی دستک دے کر وہ اندر داخل ہوا۔ نصرت بیگم تکیے سے ٹیک لگائے بیڈ پر بیٹھی تھی۔ ایسے دیکھتے ان کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ آ گئے میرے بچے؟ یزدان خاموشی سے ان کے قریب آیا، جھک کر انہیں ادب سے سلام کیا، پھر انہیں کے قدموں کے پاس بیٹھ گیا۔ دادی، اس کی آواز میں پہلی بار نرمی تھی، مجھے معاف کر دیں، اس دن میں نے آپ سے بہت سخت لہجے میں بات کی، بلا وجہ آپ کو تکلیف پہنچائی، مجھے اپنے رویے پر واقعی شرمندگی ہے۔ نصرت بیگم نے فوراً اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے قدموں سے ہٹا لیا اور شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ ارے پاگل لڑکے، میں نے کب سے ناراضگی رکھی؟ میں جانتی ہوں اس دن تمہارا غصہ مجھ پر نہیں تھا، تم نشا کی فکر میں بے قابو ہو گئے تھے۔ یزدان نے نظریں جھکا لی، وہ آہستہ سے بولی، اور وہ جو بار بار پیسوں کا احسان جتا رہے تھے نا، وہ بھی میں سمجھ گئی تھی، تم صرف اس لیے یہاں روکنا چاہتے تھے، اسے یہ احساس دلانا چاہتی تھی کہ وہ اکیلی کہیں نہیں جا سکتی۔ یزدان نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ سر ہلا دیا۔ جی دادی، میں جانتا تھا وہ ضد کر لے گی، آج بھی لاکھ منع کر لیتی، وہ نہ مانتی۔ اگر اس دن دوبارہ باہر نکل جاتی تو شاید میں خود کو کبھی معاف نہ کر پاتا۔ اس نے گہری سانس لی، میں نے پہلے اپنی بہت کھو دی ہیں، اب مزید کسی کو کھونے کی ہمت نہیں رہی۔ نصرت بیگم چند لمحے خاموشی سے اسے دیکھتی رہیں، پھر آہستہ سے بولی، لیکن بیٹا، ایک بہت بڑی غلطی تم پھر بھی کر بیٹھے ہو۔ یزدان نے چونک کر ان کی طرف دیکھا۔ کیا مطلب؟ تمہاری بیوی طلاق مانگ رہی ہے۔ یزدان جیسے ساکت رہ گیا۔ کیا؟ صبح سے میری جان کھا رکھی ہے اس نے، بس ایک ہی بات کہہ رہی ہے کہ اسے اس رشتے سے آزادی چاہیے۔ کہتی ہے جب شوہر کے دل میں اس کے لیے نفرت ہی نفرت ہے تو ایسے نکاح کا کیا فائدہ؟ یزدان کے چہرے کی سختی ایک دم لوٹ آئی۔ اس کا دماغ خراب ہو گیا ہے، 2 کان کے نیچے لگاؤں گا تو ساری عقل ٹھکانے آ جائے گی۔
नुसरत बेगम ने फौरन इसे घूरा, यही तुम्हारी सबसे बड़ी खामी है। हर मसले का हल गुस्सा नहीं होता। वो खामोश हो गया। नुसरत बेगम ने नरमी से इसका हाथ थाम लिया। बेटा, अब अपनी जिंदगी पर रहम करो। माजी को सीने से लगाकर तुमने खुद को भी सजा दी और इस मासूम बच्ची को भी। जिस शख्स ने तुम्हारी माँ के साथ जुल्म किया था वो इस दुनिया में नहीं है, फिर तुम किससे बदला ले रहे हो? यज़दान ने नजरें चुरा ली। मुझे सब मालूम है। नुसरत बेगम ने इसकी बात काट दी। तुम इसे चाहते हो, बहुत चाहते हो, मगर अपनी मोहब्बत का इजहार करने के बजाय हर वक्त नफरत का लिबादा ओढ़े रखते हो। बेटा, मोहब्बत को अना की भेंट मत चढ़ाओ, वरना एक दिन से पछतावा रह जाएगा। कमरे में चंद लम्हों तक खामोशी छाई रही। यज़दान ने आहिस्ता से आंखें बंद की, फिर जैसे कोई फैसला करते हुए बोला, कहाँ है वो? अपने कमरे में। नुसरत बेगम ने धीरे से जवाब दिया, सुबह से एक लुकमा नहीं खाया, बस खामोश बैठी है। यज़दान ने बेख्तियार गहरा सांस लिया, फिर खामोशी से उठ खड़ा हुआ। एक लम्हे के लिए इसने दादी की तरफ देखा, जैसे इनकी दुआओं की जरूरत हो। फिर बगैर कुछ कहे मुड़ा और निशा के कमरे की तरफ बढ़ गया था। वो इसके कमरे के पास आया। दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई, मगर अंदर से कुछ जवाब न आया। यज़दान ने चंद लम्हे इंतजार किया, फिर आहिस्ता से दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हो गया। सामने सोफे पर निशा दोनों हाथों में अपना सर थामे खामोश बैठी थी। इसकी आंखें सूजी हुई थीं, जैसे पूरा दिन रोते हुए गुजरा हो। कदमों की आहट पर इसने सर उठाया। यज़दान को सामने खड़ा देखकर इसने फौरन नजरें झुका ली। यज़दान खामोशी से चलता हुआ इसके बराबर आकर बैठ गया। चंद लम्हे दोनों के दरमियान मुकम्मल खामोशी रही। फिर इसने धीरे से पूछा, दादो ने बताया तुमने सुबह से कुछ नहीं खाया, क्यों? निशा ने बेजान लहजे में जवाब दिया, भूख नहीं थी। यज़दान ने गहरा सांस लिया, भूख नहीं थी या दिल नहीं था? निशा खामोश रही। यज़दान ने अपनी दोनों हथेलियां आपस में भींच लीं, जैसे अल्फाज ढूंढ रहा हो। आज पहली बार मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ, वो सब जो शायद मुझे बहुत पहले कह देना चाहिए था। निशा ने आहिस्ता से इसकी तरफ देखा। यज़दान की आवाज पहले से कई ज्यादा नरम थी। मैंने अपनी जिंदगी का बड़ा हिस्सा अकेले गुजारा है। एक ही दिन में माँ भी चली गई, बाप भी। इस दिन के बाद हर चीज बदल गई। खेलने की उम्र में जिम्मेदारियां उठाई, हंसने की उम्र में लोगों के सामने खुद को मजबूत जाहिर किया। आहिस्ता आहिस्ता मेरे अंदर से गुस्सा रह गया और वो गुस्सा मेरी आदत बन गई। इसने तल्ख मुस्कुराहट के साथ कहा, मैं खुद भी नहीं समझ सका कि मैं कब जिंदा इंसान से सिर्फ एक सख्त मिजाज पुलिस अफसर बनकर रह गया। इसने एक लम्हा रुककर निशा की तरफ देखा। जिस दिन बस स्टेशन पर तुम्हें लोगों के दरमियान देखा, मेरी जान निकल गई थी। एक लम्हे के लिए लगा कि मैं फिर से किसी अपने को खो दूंगा। इसी खौफ में मैंने तुम पर हाथ उठाया और वो मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी गलतियों में से एक थी और इसके लिए मैं दिल से शर्मिंदा हूँ। निशा खामोशी से सुनती रही। यज़दान ने धीरे से कहा, और जो मैंने बार बार एहसान जताए वो भी सिर्फ तुम्हें रोकने के लिए थे। मैंने तुम पर कोई एहसान नहीं किया। तुम मेरी जिम्मेदारी थी, मेरा फर्ज थी अपने घर की औरतों की हिफाजत करना, इनका खर्च उठाना, इन्हें महफूज रखना। ये किसी मर्द का एहसान नहीं, इनका फर्ज होता है। इसे नजरें झुका ली, फिर पहली बार अपने दिल की बात कही। एक और सच भी है, जब दादू ने बताया कि वो तुम्हारे लिए कहीं और रिश्ता देख रही हैं, इस दिन पहली बार मुझे अपने दिल का हाल समझ आया। मैं तुम्हें किसी और के साथ बर्दाश्त नहीं कर सकता था, इसलिए मैंने खुद तुमसे निकाह की बात की। मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ निशा, शायद बहुत पहले से, मगर हर बार मेरे माजी ने मेरी मोहब्बत को दुबा दिया। मैं तुम्हें चाहता था, मगर तुम्हारे करीब आते ही माँ का चेहरा याद आ जाता था। मैं 2 जंगें एक साथ लड़ रहा था, एक माजी से और एक अपने दिल से। निशा की आंखों से आंसू बहने लगे। इसने भराई हुई आवाज में कहा, आपने मेरे साथ बहुत जुल्म किए यज़दान। में हर वक्त ये सोचती रहती थी कि शायद मुझ में कोई कमी है, शायद मैं मोहब्बत के काबिल नहीं हूँ। मेरे बाप की गलती की सजा मुझे मिली। मैंने कभी आपके सामने सर नहीं उठाया, कभी जवाब नहीं दिया, फिर भी हर बार मुझे रुलाया गया। यज़दान ने फौरन इसकी तरफ रुख किया। मुझे माफ कर दो, मैं जानता हूँ सिर्फ माफी मांग लेने से सब ठीक नहीं होगा, मगर मैं वादा करता हूँ कि आज के बाद तुम्हें कभी ये एहसास नहीं होने दूंगा कि तुम अकेली हो। अगर तुम मुझे एक मौका दे दो तो मैं अपनी हर गलती का इजाला करना चाहता हूँ। इसने धीरे से इसका हाथ अपने हाथों में ले लिया। निशा, क्या तुम मेरे साथ नई जिंदगी शुरू करोगी? क्या तुम मेरे साथ रुखसती करोगी?
मैं माजी को वहीं छोड़ देना चाहता हूँ जहाँ इसकी जगह है। अब मैं हाल में जीना चाहता हूँ तुम्हारे साथ, क्योंकि मुझे आज एहसास हो गया कि अगर मैंने तुम्हें खो दिया तो जिंदगी भर सिर्फ पछतावा मेरे हिस्से में आएगा। निशा काफी देर तक खामोश बैठी रही। इसकी आंखों में दर्द भी था, मोहब्बत भी, और बरसों की शिकायत भी। आखिर इसने आहिस्ता से अपने आंसू साफ किए और मध्यम सी आवाज में बोली, एक शर्त पर। यजदान बेख्तियार मुस्कुराया, जो कहो। आज के बाद कभी मेरे बाप की गलती की सजा मुझे नहीं देंगे और कभी गुस्से में मुझ पर हाथ नहीं उठाएंगे। यजदान ने बिला तरद्दुद सर हिला दिया। मैं वादा करता हूँ। निशा ने पहली बार हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, फिर मैंने आपको माफ किया। यह सुनते ही यजदान की बंधी हुई सांस जैसे आजाद हो गई। इसे नरमी से इसे अपनी बाहों में ले लिया। निशा ने भी बरसों की दूरी एक ही लम्हे में समेटते हुए अपना सर इसके सीने पर रख दिया। दोनों की आंखों से खामोशी से आंसू बह रहे थे, मगर ये आंसू शिकस्त के नहीं, एक नई शुरुआत के थे। बाज़-औक़ात माजी के जख्म कभी मुकम्मल नहीं भरते, मगर सच्ची मोहब्बत, माफी और एतमाद इंसान को इतनी ताकत जरूर दे देते हैं कि वो इन जख्मों के साथ भी मुस्कुरा कर आगे बढ़ सके। और यही इन दोनों की नई जिंदगी का पहला कदम था।